वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे बांग्लादेश का बांग्लादेश में इंतखाबी मुहिम जो है वो ख़त्म हो चुकी है और जुमेरात के दिन यहाँ आम इंतखाबात के लिए वोटिंग होगी। तकरीबन 12 करोड़ के करीब जो वोटर्स हैं, इनफैक्ट स्पेसिफिक नंबर जो है 12 करोड़ 80 लाख का है, वो वोट करेंगे इस इलेक्शंस में। ऑब्वियसली ये इलेक्शन जो हैं ये शेख हसीना जो पिछला इलेक्शन जीती थी और उसके बाद जो एहतजाज हुए उनके ख़िलाफ़ और वो मुल्क छोड़ गई और उनकी हुकूमत गिरी, तो ये अब उसके बाद पहले इलेक्शंस हैं। तो इस वक्त बहुत दिलचस्पी से देखा जा रहा है क्योंकि काफ़ी हम कह सकते हैं कि एक दिलचस्प सूरत हाल है। जो इलेक्शन में मेन दो जमातें हैं वो एक तरफ BNP है और दूसरी तरफ जमात इस्लामी है। ये दोनों जमातें जो हैं ये हम कह सकते हैं पुरानी मेन स्ट्रीम जमातें हैं इस मुल्क में, और जो इस वक्त इलेक्शन को कंटेस्ट कर रही हैं। जो इश्यूज़ हैं दोनों जमातों ने ज़्यादा फोकस ऑब्वियसली करप्शन के हवाले से दिया है क्योंकि ये इल्ज़ामात थे शेख हसीना साहिबा की हुकूमत पर। इसके साथ साथ बेरोज़गारी भी है, महंगाई, मईशत इज़ एन इशू जिसको हम कह सकते हैं। BNP के जो सरबराह हैं तारिक रहमान साहब हैं, 60 साला उन्होंने पार्टी संभाली है। जब कुछ दिनों पहले ही उनकी जो वालदा थी उनका इंतकाल हुआ। तकरीबन 20 साल के बाद वो मुल्क वापस आए क्योंकि जितनी देर शेख हसीना साहिबा की हुकूमत रही उनकी वालदा भी मोरलेस जेल में ही रहीं और वो मुल्क से बाहर रहे। वो इस वक्त उन्होंने एक इत्तेहाद या एक नेशनल हुकूमत बनाने से इनकार किया है। वो चाहते हैं कि पार्टी जो है अपनी ख़ुद की ही अपने ही बलबूते पे हुकूमत बनाए। दूसरी तरफ जमात इस्लामी, वो भी एक पुरानी जमात ही है, उनके भी इस दफ़े कह रहे हैं कि चांसेस हैं जीतने के। उन्होंने बल्कि जो जनरेशन Z या जैसे हम कह सकते हैं कि जो स्टूडेंट्स थे जिनके एहतजाज की वजह से पिछली हुकूमत गिरी, उनकी जमात से भी एक इत्तेहाद कर रखा है। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ माजिद निज़ामी साहब सहाफ़ी हैं। ये पाकिस्तान से बांग्लादेश गए हुए हैं इलेक्शंस को कवर करने, ढाका से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। वेलकम टू द शो माजिद साहब। जी माजिद साहब, बताएं क्या सूरत हाल है और क्या देखा आपने अब तक, एंड व्हाट आर यू एक्सपेक्टिंग इन द इलेक्शन? मेरा ख्याल है ये बड़े इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट इलेक्शंस इसलिए हैं कि इसमें 3 ऐसे पॉइंट्स हैं कि जो बहुत इस इलेक्शन को डिफरेंट बना रहे हैं। पहला नुक्ता तो ये है कि चूंकि एक रेवोल्यूशन के बाद, एक इनकलाबी कैफियत के बाद एक अबूरी हुकूमत बनी है और उसी के अंदर जो अवाम है या यूथ है उसका बड़ा अहम किरदार रहा। दूसरा नुक्ता ये है कि वो जो गुज़िश्ता 3 इलेक्शंस थे जिनमें बड़ी शिद्दत से ये इल्ज़ाम लगा कि अवामी लीग के लोग धांधली करते हैं, जो वोटर्स पोलिंग स्टेशन पर आ रहे होते हैं उनको तंग करते हैं और इस हवाले से वो मुश्किलात पैदा करते हैं। तो उसके बाद इस इलेक्शन में फियर फैक्टर मौजूद नहीं है। जो बात यहाँ पर मुतफ़िका तौर पर अमूमी तौर पर देखी गई है वो ये है कि जिससे भी बात की जाती है वो ये कह रहा है कि मैं वोट जिसको भी दूं लेकिन बहुत आसानी से और शफाफियत के साथ मेरा वोट जो है वो होगा। और अभी तक तो प्री पोल रिगिंग की जो शिकायत हैं वो भी सामने नहीं आई। और इसी वजह से जो तीसरा नुक्ता है वो इसको इसलिए इम्पोर्टेंट बनाता है कि इसमें एक रेफरेंडम भी इलेक्शन के साथ हो रहा है कि जिसमें आइंदा बनने वाली हुकूमत को एक मैंडेट दिया जाएगा कि वो बेसिक जो गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर है, रियासत का जो ढांचा है, उसमें कुछ बुनियादी अहम तब्दीलियां कर सके और जो शिकायत यूथ को या स्टूडेंट्स को, अवाम को थी जिनकी बुनियाद पर ये पुरतशद्दुद मुजाहरे हुए, तो उनको एड्रेस किया जा सके रिफॉर्म्स के जरिए। कौन प्राइम मिनिस्टर बन सकता है, क्या पार्टी हेड प्राइम मिनिस्टर हो सकता है, बांग्लादेश में सेनेट नहीं है, सेनेट का क्या तरीक़ेकार होगा, और बाकी ममालिक की तरह वहाँ पर MNAs या MPAs सेनेटर्स नहीं बनाएंगे बल्कि मुतनासिब नुमाइंदगी की बुनियाद पर पार्टियों को उसमें जगह मिलेगी ताकि अगर कोई पार्टी सीट्स नहीं भी जीत सकती तो उसको उसकी वोट्स की बुनियाद के ऊपर अपना उसके अंदर नुमाइंदगी दी जाए। तो इस तरह की जो रिफॉर्म्स की बातें हैं वो भी इस इलेक्शन का हिस्सा है और इसके साथ होने वाले रेफरेंडम में उसकी भी बात की जाएगी। तो इसलिए ये ऐसे कुछ पॉइंट्स हैं जो इसको अहम भी बनाते हैं, दिलचस्प भी बनाते हैं
اور اب دیکھنا یہ ہے کہ چونکہ پری پول ریگنگ کے اس طرح سے الزامات نہیں لگ رہے، تو دیکھتے ہیں کہ پھر الیکشن ڈے پہ کیا ہو۔ ٹھیک۔ اچھا ماجد صاحب یہ بتائیے گا کہ آبویسلی جیسے آپ نے کہا کہ ایک تو ایک اتنے بڑے واقعے کے بعد الیکشنز ہو رہے ہیں، پچھلے الیکشنز کے اوپر سوال بھی بہت تھے، تو لوگوں میں آپ کو غیر یقینی یا بے چینی نظر آ رہی ہے یا بہت خوشی کا ایک مقام ہے؟ اور دوسرا یہ کہ ایکسپیکٹڈ ریزلٹس کے اوپر کتنی غیر یقینی کی صورتحال ہے؟ بیکاز ریگولرلی الیکشنز ہوتے رہیں تو معاشرے کو یا حکومتوں کو بھی اندازہ ہوتا ہے کہ کس طرف بات جا رہی ہے، بٹ اگر اتنے بڑے عرصے کے بعد فیئر الیکشنز ہو رہے ہوں یا جیسے آپ نے کہا کہ ڈر نہیں ہے، تو پھر ایک غیر یقینی اور زیادہ ہوتی ہے کہ پتہ نہیں کس طرف چلے جائیں گے۔ جی، یہ پہلے نقطے میں تو یہ بات بڑی اہم اس لیے ہے کہ کوئی بے چینی کی کیفیت اس طرح سے موجود نہیں ہے، کیونکہ پارٹیز، عوام اور وہ انتخابی امیدوار جن سے ہماری بات ہوئی ہے، وہ سب اس بات پر متفق نظر آتے ہیں کہ ریزلٹس جو بھی ہوں وہ ایک بہتر مستقبل کی نشاندہی کریں گے۔ تو اس لیے ووٹنگ پیٹرن کو لے کر، انتخابی مہم کو لے کر، پارٹیز کی اندرونی یا بیرونی جو بھی ان کے اختلافات، رائیولریز ہیں، ان کو لے کر کوئی بے چینی اس طرح سے موجود نہیں ہے۔ لیکن جو دوسرا نقطہ ہے وہ اس لیے دلچسپ ہے کہ اس وقت تک 3 اہم سرویز ہو چکے ہیں۔ ایک میں جو بی این پی ہے اس کو آگے دکھایا گیا ہے، دوسری میں جماعت اسلامی کچھ پوائنٹس میں آگے ہے، اور تیسرا سروے ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ تقریباً 50 سے 70 ایسی سیٹیں ہیں جو ہائیلی کنٹیسٹڈ ہیں، ان کی بنیاد پہ فیصلہ ہوگا۔ لیکن یہ جتنے بھی سرویز ہیں یہ بتا رہے ہیں کہ 5 to 7% کا ہی فرق اس وقت نظر آ رہا ہے، جو اس سارے معاملے کو مزید انٹرسٹنگ بنا دیتا ہے کہ یہاں پر ایگزیکٹلی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ کون سی پارٹی جیتنے جا رہی ہے۔ تو اس لیے یہ الیکشن، کئی الیکشنز ہمارے آپ کے علم میں ہے کہ جس کے اندر ایک ویو بن جاتی ہے، ایک فضا قائم ہو جاتی ہے اور پتہ چلتا ہے کہ فلاں پارٹی آ رہی ہے۔ تو اس دفعہ وہ چیز بنگلہ دیش میں نہیں ہے، جو کہ اس مقابلے کو مزید اہم اور دلچسپ بنا رہی ہے کہ لوگ اپنی مرضی سے ووٹ کرنے جا رہے ہیں، اور جو ایکسپیکٹڈ ریزلٹس کے جو سروے ہیں ان کے اندر بھی یہ کوئی ڈفرنس اتنا زیادہ نظر نہیں آ رہا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ سرویز کی طرح یا ان کی جو صورتحال اس میں بتائی گئی ہے اسی طرح کا ریزلٹ ہوگا، یا انڈیا میں بھی جس طرح ہم دیکھ چکے ہیں کئی دفعہ جو صحیح۔ الیکشن کے سرویز ہیں وہ بہت زیادہ مختلف نتائج دے دیتے ہیں۔ تو ابھی اس چیز کا فیصلہ میرا خیال ہے 12 کو۔ اور ماجد صاحب اب عوامی لیگ آبویسلی الیکشنز میں وہ حصہ تو نہیں لے رہے، بٹ ان کے سپورٹرز یا ان کی لیڈرشپ کوئی ان کا آپ کو نظر آ رہا ہے کسی قسم کی بھی جس کو کہتے ہیں نا پریزنس آن دا گراؤنڈ؟ دیکھیے ان کی پریزنس تو بالکل نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پارٹی مشکلات کا شکار ہے، جو ان کا صف اول یا صف دوم کے جتنے بھی رہنما تھے وہ انڈر گراؤنڈ ہے، منظر عام پر نہیں ہے، اور ایک طرح سے پارٹی سٹرکچر ختم ہو چکا ہے۔ اور ان کی جو سربراہ ہیں حسینہ واجد، ان کی جانب سے بھی یہی کہا گیا ہے، عدم اطمینان کا اظہار کیا گیا ہے۔ تو اب اگر ہم ماضی کے ریزلٹس کو دیکھیں، انتخابات کی دھاندلی کو بے شک ایک طرف بھی رکھ دیں، تو پچھلے 30 سے 40 سال میں عوامی لیگ تقریباً 30% کے لگ بھگ ووٹ مشکل حالات میں بھی، اپوزیشن میں بھی مینج کرتی رہی ہے، حاصل کرتی رہی ہے۔ تو اب یہ جو فیکٹر ہے کہ کیا وہ لوگ گھر بیٹھے رہیں گے یا کانسٹیچوئنسی بیس پہ وہ یہ فیصلہ کریں گے کہ ہم نے کس امیدوار کو جتوانا ہے یا کس کو ہروانا ہے۔ اس حوالے سے میری جماعت اسلامی کے لوگوں سے بھی بات ہوئی تو ان کا بڑا ایک انٹرسٹنگ موقف تھا کہ جب میں نے ان سے یہ کہا کہ ہو سکتا ہے وہ لوگ بی این پی کو ووٹ دیں، تو انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے وہ ہمیں ووٹ دیں کیونکہ ہماری طرف سے کوئی انتقامی کاروائی کا اشارہ نہیں دیا گیا۔ اس لیے وہ جو ووٹر ہے، یہ ہم نے پاکستان کی اگر میں مثال دوں تو کراچی میں ہم نے 2013 اور 2018 میں دیکھا کہ جب بانی متحدہ موجود تھے اور جب نہیں تھے تو ووٹ جو تھا، جو ٹرن آؤٹ تھا، اس میں اچھا خاصا فرق آ گیا تھا۔ تو اب یہ ایک بڑا انٹرسٹنگ کویسچن ہے کہ کیا کانسٹیچوئنسی وائز عوامی لیگ جو ہے وہ اس چیز کو انشور کرے گی کہ وہ مخالف امیدواروں صحیح۔ کو اپنی پلاننگ کے حساب سے کوئی شکست دے، یا صرف وہ گھر بیٹھے رہیں گے؟
बहुत बहुत शुक्रिया माजिद साहब, आपने हमारे वक्त निकाला। नाजरीन आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।